बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साहिदा सीख हाजिर हैं और आज की ताज़ा तरीन जो खबरें हैं और गर्मा गर्म खबरें हैं ये तब तक रहनी है सबसे ज़्यादा गर्मा गर्म जब तक कि ये इंतखाबात के जो बात का अमल है हुकूमत बन नहीं जाती है तब तक ये जारी रहेगा। और आज हम इसमें जो है अली अमीन गंडापुर जो नामजद करदा उम्मीदवार हैं वज़ीरत आला के लिए खैबर पख्तूनख्वा के पीटीआई की तरफ से उनके मुतल्लिक बात करेंगे और फिर मरीम नवाज के मुतल्लिक बात करेंगे। उनको वज़ारत आला पंजाब के लिए जो वज़ीर आला पंजाब के लिए मुंतखब किया गया है। और मौलाना फजल रहमान से पीटीआई के वफद की मुलाकात जो कि इस वक्त भी जारी है जब मैं ये वीडियो कर रही हूँ और इसके मुतल्लिक बात करेंगे। और फिर हम बात करेंगे पीटीआई जो है पूरी उम्मीद है कि उनकी सीटें उनको वापस मिल जाएंगी और हफ्ते के रोज जो है पीटीआई का जो है वो एहतजाज होगा, पुरअमन एहतजाज होगा इंतखाबात में धांधली के खिलाफ। तो हम आगाज करते हैं, लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को जो है वो दबा दें। अली अमीन गंडापुर बहुत ही सरगर्म रुकन, बहुत ही ताकतवर रुकन और इमरान खान का इंतखाब अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा उनके लिए नाम दिया गया है, जिस पर कि बहुत ज्यादा तनकीद हो रही है। लेकिन अली अमीन गंडापुर वो शख्स हैं जो कि इतनी अजीतों के बावजूद भी जो है पीटीआई से जुड़े रहे और हर महाज पर जो है पीटीआई के वो शाना बशाना रहे। तो यहाँ पे ये बात करते चले कि आज अली अमीन गंडापुर पर बहुत सारे जो हैं वो एतराज़ात यानी कि उनके लिए इस्तेमाल हो रहे हैं, उनके इनसे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। बाकी लोगों को इन्होंने मरियम बीबी के खिलाफ जो है ज़बान का इस्तेमाल सही नहीं किया था, ये औरतों के लिए ये इनके इसका इस्तेमाल जो है, तो उसमें सिर्फ अगर औरतों के लिए कहें तो मरियम बीबी के लिए जो है इनके ज़बान का इस्तेमाल, किसी भी औरत के लिए जो है ज़बान का इस्तेमाल जो है वो महज़ब होना चाहिए, चाहे वो आपकी दुश्मन हो, चाहे वो आपका दुश्मन की बेटी हो। आपके लिए आपकी एक औरत एक इज्जत की निगाह है, इस्लाम में औरत को एक आला मकाम दिया गया है। लेकिन बात यहाँ पे आती है कि फरीक दोनों ही एक तरह के, दोनों ही से एक ही मुकाबले के, दोनों एक ही अगर तराजू में तोले जाए तो दोनों ही एक जैसी, यानी कि दोनों की जबान जो है वो किसी तौर पे भी कम नहीं। अगर मरियम नवाज को भी ले लिया जाए तो उन्होंने भी कभी किसी को नहीं छोड़ा। और बात की जाए जब अली अमीन गंडापुर मरियम बीबी की बात आती है तो हम शुरू करते हैं कि मरियम बीबी जो है उनके बारे में गलत ज़बान इस्तेमाल की नहीं करनी चाहिए, किसी भी औरत के लिए नहीं करनी चाहिए। मरियम बीबी जो है वो भी हमारे मुल्क की एक खातून है, इज्जतदार खातून है, जैसे कि बाकी औरतें इज्जतदार खातून है। और अगर अली अमीन गंडापुर के कुछ क्लिप्स हैं जो कि देखे जाए तो उसमें उन्होंने जो है मरियम बीबी के बारे में ये बातें की हैं जो कि ना शाइस्ता है, नहीं होनी चाहिए। और लेकिन साथ ही साथ हम ये भी बात करते चले कि जो जिस तरह से जो है इद्दत में निकाह वाला केस ओपन किया गया, क्या ये किसी औरत की तौहीन नहीं बल्कि किसी पूरे घर की तौहीन है। और ये चीजें जो है दोनों तरफ देखी जाए, हम मीडिया जो है बड़ा क्रिटिसाइज कर रहे हैं इन बातों को, लेकिन जो है दोनों तरफ देखी जाए इन बातों को कि दोनों ही लोगों को जो है, दोनों ही पार्टियों को जो है, दोनों ही पर्सन्स को जो है। लेकिन बात अगर इमरान खान की ली जाए तो आज तक उन्होंने किसी औरत के लिए नाज़ेबा ज़बान इस्तेमाल नहीं की है। अगर बहुत ही शाइस्ता और बच्चों के तरह से उन्होंने मरियम बीबी के लिए इस्तेमाल किया है। अली अमीन गंडापुर के जो तहफ़्फ़ुज़ात मुल्क हैं उन पर बहुत सारे मुकदमात भी हैं, लेकिन पीटीआई जो है इस पर डट गई है कि हमारा जो वज़ीर आला होगा वो खैबर पख्तूनख्वा में अली अमीन गंडापुर ही होगा। और इस वक्त जो है जब मैं ये वीडियो कर रही हूँ तो मौलाना फजल रहमान से मुलाकात के लिए पीटीआई का वफद जो है वो पहुंच चुका है और मुलाकात उनकी जो है वो जारी है, जिसमें पीटीआई के वफद में मलक अहमद खान पीटीआई के वफद में जो शामिल हैं असद कैसर, अमर डोगर, उमैर नियाजी और सैफुल्लाह शामिल हैं, जो फजल रहमान से जो है मुलाकात के लिए उनके घर पहुंचे हैं और वहां पे उनकी मुलाकात जो है वो इस वक्त जारी है। और मौलाना फजल रहमान ने जो है निकल कर खुद जो है उनका खुश आमदेद का और खैर मकदम किया उनके वफद का। बात हुई उनके दरमियान होगी जिन बातों पे उनमें जो है निकलेंगे, यानी कि बात करेंगे वो मौजूदा जो इंतखाबात में धांधली हुई है
وہ اس پر بات چیت کریں گے. اس کے علاوہ حکومتی لائحہ عمل پر جو ہے نا وہ اس پر جو ہے بات چیت کریں گے کہ ہم نے ایک ساتھ مل کر چلنا ہے اور کس طرح سے چلنا ہے. اور یہ دونوں باتیں ایک ہی پیج پر ہیں. جعلی مینڈیٹ کے خلاف کس طرح کا مینڈیٹ جو ہے جعلی مینڈیٹ بنایا گیا ہے، اس کو جو ہے فوری طور پر جو ہے وہ واپس جن امیدواران کا حق ہے، جن پارٹیوں کا حق ہے، ان کو جو ہے وہ واپس دلوایا جائے. تو ابھی تک جو ہے آج جو ہے 9 دن ہو گئے ہیں انتخابات کو، لیکن جعلی مینڈیٹ والا مسئلہ وہیں کا وہیں ہے. عدالتوں نے فیصلے روکے ہوئے ہیں، کچھ الیکشن کمیشن کے پاس بھیجی ہیں. ابھی تک الیکشن کمیشن نے جو ان سیٹوں کے جو ہیں وہ فیصلے نہیں کیے ہیں. تو کہتے ہیں کہ عمران خان کے پاس جو ہے بہت سارے وفد بھی، یعنی کہ عمران خان کو جو ہے دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ آپ علی امین کی جگہ پہ کسی اور کو جو ہے وزیر اعلیٰ منتخب کرے، لیکن عمران خان نے کہا ہے کہ وہ ایسا نہیں کریں گے. انہوں نے ان کو چن لیا ہے تو یہ نام ان کے لیے یعنی کہ فائنل حیثیت رکھتا ہے. پھر ہم نون لیگ کے ہی ایک رکن کے بارے میں بات کریں گے، آصف کرمانی. وہ اپنا سچ بول پڑے. انہوں نے کہا کہ ہمیں جو ہمارے خلاف ووٹ پڑا ہے پی ٹی آئی کو، وہ ہم پارٹیوں سے نفرت کا ہے اور غصے کا ووٹ ہے کہ ہم نے جو ہے وہ کارکردگی نہیں دکھائی ہے جو ہمیں سے امید جو ہے عوام لگائے بیٹھی تھی. اور نون لیگ سے ہی جو رہنما ہیں ان کے ہی اٹھ کر جو ہیں وہ یہ بیانات دے رہے ہیں. باقی ایک اور بات بھی سامنے آئی ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں کہہ رہے ہیں کہ ہمیں زبردستی اٹھایا جاتا ہے، غائب کرا لیا جاتا ہے اور ہم سے جو ہے مختلف اپنی مرضی کے بیانات دلوائے جاتے ہیں. ہماری بیوی کے ساتھ ہماری مطلب ہم سے الحاق کروایا جاتا ہے، ہم مجبور ہیں. ایسا کچھ نہیں ہے. جب ان کے پاس 30-32 کروڑ کی ان کے پاس آفر ہوتی ہے، وہ اپنی فیملیز کو پہلے ہی باہر جو ہے بھیج چکے ہیں اور خود 30-32 کروڑ لے کے اس میں بک رہے ہیں، اپنی مرضی سے بک رہے ہیں یہ لوگ، اور عوام کے ساتھ دھوکہ اور فراڈ کر رہے ہیں. ان لوگوں کو جب کوئی ایفیڈیوٹ جو ان دیے تھے ان کے لیے سامنے وہ کوئی اہمیت نہیں رکھتے ہیں. یہ صرف اور صرف پی ٹی آئی کا ووٹ لینے کے لیے کھڑے ہوئے تھے اور اب جو ہے ان کا یہی ذہن میں پہلے تھا کہ ہمیں ضرور خریدا جائے گا، ہمارے بھاؤ لگیں گے اور ہماری منڈی لگے گی اور ہم اس میں خرید جائیں گے، جس میں علیم خان ہیں اور نون لیگ جو ہیں وہ خرید رہے ہیں. تو حالات ملک کے کچھ اسی طرح کے ہیں. حالات ٹھیک ہونے والے مجھے نہیں لگتا. جو پارٹی قائم ہوگی جو حکومت قائم ہوگی مجھے نہیں لگتا کہ وہ زیادہ دیر بعد چل پائے گی، کیونکہ ایسی حکومت جس کو پیپلز پارٹی کی حمایت تو حاصل ہوگی، لیکن تمام آئینی عہدے جو ہیں آئینی عہدے وہ پیپلز پارٹی اپنے پاس رکھے گی. اور کوئی بھی ایسی آئینی ترمیم کرنے سے پہلے جو ہے یقینی طور پر جو ہے ان کو یہ پتا ہے کہ جس کے لیے پی ٹی آئی بھی جو ہے مطمئن نہیں ہوگی تو ہم اس وقت جو ہے ان آئینی عہدوں کو استعمال کر سکتے ہیں، آئینی ووٹ کو استعمال کر سکتے ہیں. یعنی کہ کوئی بھی آئین جو ہے مسلم لیگ نون اپنی مرضی سے نہیں بنا سکتی. بے شک وہ حکومت میں شامل نہیں ہو رہے، لیکن جو ہے انہوں نے تمام آئینی عہدے جو ہیں وہ اپنے پاس رکھ لیے ہوئے ہیں اور کسی قسم کا یعنی کہ انہوں نے حکومت میں باقی میں حصہ نہیں، یا نہ وزیر اعلیٰ کے لیے کوئی پنجاب میں اپنی وزراء بنانے کے لیے کوئی پیشکش کی یعنی کہ شرط رکھی ہے، نہ انہوں نے وزیر اعلیٰ کے لیے کوئی وزیر اعظم کے لیے جو ہے پیشکش کی ہے. سندھ میں ان کی آلریڈی اپنی ہی حکومت ہوگی اور اس میں جو ہے وہ اپنی 2/3 اکثریت سے جو ہیں وہ کامیاب ہیں اور وہ وہاں پہ سندھ میں پارٹی ہیں جو وہاں پہ جیت جائیں گی. تو جو ہے دیکھتے ہیں اب کہ علی امین گنڈا پور کے ساتھ ان کے وارنٹ گرفتاری بھی جو ہیں وہ جیسے ہی اعلان کیا گیا کہ وزیر اعلیٰ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بنائے جائیں گے، اسی کے ساتھ ہی ان کی جو ہے وارنٹ گرفتاری جو ہے 9 مئی کے مقدمات کے حوالے سے جاری کر دیے گئے ہیں. اور اب دیکھتے ہیں کہ ہوتا کیا ہے، لیکن پی ٹی آئی جو ہے وہ پر امید ہے اس سلسلے میں. اسی کے ساتھ میں آج کی ویلوگ سے اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.